अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कुछ नई कानूनी इन्फॉर्मेशन के साथ और कुछ सियासी इन्फॉर्मेशन के साथ और कुछ अदालती इन्फॉर्मेशन के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, दो साबका वज़ीर आज़म जो हैं वो पेश हुए हैं आज तोशाखाना केस के अंदर। वो कौन थे? दो ख़त लिखे गए हैं ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। वो किसने लिखे, उनका मतन क्या है? गुंतानामो बे से जो है वो कुछ खबर है कि उसके अंदर से एक शख्स जो है वो बाजियाब हो के आया। उसके अंदर किस तरह से इंसानी हुकूक की पामालियाँ हो रही हैं, किस तरह से टॉर्चर किया जाता है, वो एक लंबी दास्तान है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ ने अपने इंटरनल इलेक्शन के लिए या इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए जो चीफ़ इलेक्शन कमीशन है वो नए तैनात कर दिए हैं। उसके अंदर क्या मामला है, सारी खबरों पर डिस्कस करेंगे। लेकिन आपसे गुजारिश ये है कि हमारे साथ जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, दो जो साबिक वज़ीर आज़म थे वो पेश हुए हैं आज तोशाखाना केस के अंदर। तोशाखाना केस के अंदर बेसिकली इमरान खान साहब को उसके अंदर सज़ा हो चुकी है, लेकिन इसके अलावा भी ये पंडोरा बॉक्स खुल चुका है। इसके अलावा जो है वो साबिक सदर और साबिक वज़ीर आज़म जो हैं वो पेश हुए हैं। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर आज़म व कानून व कायद नून लीग के वकील ने दलाइल देते हुए कहा कि नवाज़ शरीफ गाड़ी नहीं मांगी थी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी, साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ तोशाखाना केस की समाअत जज मोहम्मद बशीर ने की। जज मोहम्मद बशीर जो हर इम्पोर्टेंट केस के अंदर ये इनकी बड़ी एक हिस्ट्री है, इन्होंने बड़े वज़ीर आज़म के केस सुने हैं। आज तीनों जो है वो शख्सियात जिसके अंदर आसिफ अली ज़रदारी, नवाज़ शरीफ और यूसुफ रज़ा गिलानी शामिल हैं, उनके केसेस की समाअत हुई है। अच्छा जी, वकील सफ़ाई काजी मिसबा ने अदालत में कहा कि नवाज़ शरीफ शामिल तशवीश शामिल इन्वेस्टिगेशन यानी कि हो चुके हैं। सवालनामा मुहैया किया गया था, 2019 में नैब रेफरेंस बनाया गया था। इस वक्त नवाज़ शरीफ इंतहाई अलील थे। उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ की तरफ से गाड़ी लेने का कोई मुतालबा नहीं था। रिकॉर्ड पर मौजूद है कि नवाज़ शरीफ ने गाड़ी नहीं मांगी थी। नवाज़ शरीफ ने सवालनामे का जवाब दाखिल कर दिया। अदालत में नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि तफ्तीशी अफसर ने बताया कि नवाज़ शरीफ की जानिब से जवाब जमा हो गया है, मज़ीद कार्रवाई होगी, इसके लिए कुछ वक्त दरकार है। वकील सफ़ाई ने कहा कि जो रेफरेंस तैयार किया है उसमें नवाज़ शरीफ की गाड़ी लिखी है, जिसकी वापसी का कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई दस्तावेज़ मौजूद नहीं कि नवाज़ शरीफ ने कोई भी गाड़ी मांगी हो। जज मोहम्मद बशीर ने नैब प्रोसिक्यूटर से सवाल किया कि क्या करें अब इस पर। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अभी नवाज़ शरीफ का बयान देखेंगे और फिर उसके बाद मज़ीद कार्रवाई होगी। बाद अज़ां एहतसाब अदालत ने तोशाखाना केस की समाअत 20 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। जनाब, अब इसके अंदर तोशाखाना केस के अंदर ज़ाहिर है इमरान खान साहब जा चुके हैं, नवाज़ शरीफ साहब पर कार्रवाई चल रही है, यूसुफ रज़ा गिलानी, इसके अलावा बेशुमार लंबी एक फहरिस्त है। इवन ये शाहिद खान अब्बासी हैं, उनके ऊपर भी मामला है। एक रस्मी कार्रवाई है जो सिर्फ जब आप अपोजिशन में जाते हैं या आपके ताल्लुकात ख़राब होते हैं जो है मुख्तदर हलकों से, तो तब ये केसेस आपके खिलाफ बनाए जाते हैं। इसके अंदर कोई इतनी जो है वो बड़ी बात नहीं होगी। नवाज़ शरीफ साहब जैसे एवन फील्ड में छूट गए, जैसे फ्लैगशिप के अंदर उनका इस्तिहासा वापस ले लिया गया प्रोसिक्यूशन, इसके अंदर भी ये मामला होगा कि उनको बरियत मिल जाएगी और ये मामला ख़त्म हो जाएगा। दो इंपॉर्टेंट ख़त जो है अगली खबर में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। एक तो ये है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई को चैलेंज किया है कि मामले के मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच को ख़त भी लिख दिए। उन्होंने चैलेंज भी कर दिया कार्रवाई को और उन्होंने ख़त भी लिखे। ख़त के मतन के मुताबिक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत 184(3) की दरख्वास्त 14 दिन में समाअत के लिए मुकर्रर करने के पाबंद है। 20 और 30 नवंबर को सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई के ख़िलाफ़ 2 दरख्वास्तें दायर की। 14 दिन गुजर गए, उनका मौक़िफ़ है कि जनाब मेरी दरख्वास्तें नहीं लगी, 184(3) के तहत है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने हाथ में कहा है कि दोनों दरख्वास्तों में अदालत से अबूरी रिलीफ की इस्तदा की गई। दरख्वास्त दायर करने के बावजूद सुप्रीम जुडिशल कौंसिल मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही है। ख़त में कहा गया कि दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर ना करना मेरे बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। मेरी दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर किए बगैर जुडिशल कौंसिल का फ़ैसला आइन के ख़िलाफ़ होगा।
جسٹس مظاہر نقوی نے خط میں کہا کہ میری درخواستیں ایسے بینچ کے سامنے مقرر کی جائیں جس میں جوڈیشل کونسل کے ممبر نہ ہوں۔ یہ بڑی جائز ایک استدعا ہے، قانون کے مطابق نظر آتی۔ انہوں نے کرپشن کی ہے نہیں کی، اس چیز سے قطع نظر انہوں نے کہا جی میری تو ایک 184(3) کے تحت 14 دن کے اندر میری درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہونی تھی، نہیں ہوئی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ میرے فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن ہے، مجھے انٹرم ریلیف نہیں مل رہا اور سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ کارروائی کرتی جا رہی۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ تینوں ممبران جنہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں میرے خلاف بات کی ہے اب وہ اس کا حصہ نہ ہوں، کسی ایسے بینچ کے سامنے لگایا جائے۔ یہ بڑی ان کی ایک جائز بات ہے اور یہ قانون کے مطابق اس کے اندر فیصلہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے بہرحال سپریم کورٹ کے اندر چیلنج بھی کیا ہوا ہے، اسی کی وہ بات کر رہے تھے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ جناب عدالت حکم پر تحریک انصاف کے رہنما مونس الہی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ اس کے اندر منی لانڈرنگ کے ان کے کافی کیسز ہیں، اس کے اندر ظاہر ہے کورٹ اپنا ایک کورس اڈاپٹ کر رہا ہے۔ امریکہ سے ایک خبر ہے جناب کہ امریکی جیل گوانتانامو بے سے رہائی پانے والے احمد ربانی کا کہنا ہے کہ گوانتانامو بے میں زندگی کے انتہائی تکلیف دہ سال گزارے، شروع کے 10 سال بدترین تھے۔ جیو سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ قید کے دوران بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ احمد ربانی کا کہنا ہے کہ برف باری میں بغیر کپڑوں کے بٹھا دیا جاتا تھا، انتہائی سخت سردی میں ٹھنڈے پانی سے نہلا دیا جاتا تھا۔ اچھا، ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اسامہ بن لادن اور دیگر رہنما سے متعلق تحقیقات کی جاتی رہیں، ہزار بار سوالات کیے لیکن مجھے القاعدہ کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی۔ القاعدہ کے چکر میں ان کو اٹھایا گیا تھا، ان کو بازیاب کر دیا گیا ہے۔ 10 سال کا عرصہ بڑا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے جان بچ گئی۔ آج بھی وہی بات ہے جناب کہ اسی طرح سے جیسے پرانے زمانوں کے اندر جو قوتیں طاقتور ہوتی تھی وہ کسی دوسری جگہ سے اٹھا کے لے جاتی تھی، کوئی ان کی سنوائی نہیں ہوتی تھی۔ آج کے دور کے اندر بھی، اس میڈیا کے دور کے اندر بھی، انٹرنیشنل رائٹس کے ہوتے ہوئے، فنڈامنٹل رائٹس کے ہوتے ہوئے ایک شخص اس طرح سے اٹھایا جاتا ہے، ان کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ یہ ہے سپر پاور کی طاقت، اس کو توڑنا ہے، قانون کی بالادستی، جمہوریت کی بالادستی کی بات کرنی ہے اور یہ ہونا چاہیے۔ بہرحال جان بچ گئی۔ اگلی جناب خبر قانونی یہ ہے کہ صدر مملکت نے 4 آرڈیننس جاری کر دیے گئے ہیں۔ ایک تو انہوں نے کیا ہے کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی ترمیمی آرڈیننس 2023، پاکستان پوسٹل سروس مینجمنٹ بورڈ ترمیمی آرڈیننس 2023، نیشنل شپنگ کارپوریشن ترمیمی آرڈیننس 2023 اور براڈ کاسٹنگ کارپوریشن ترمیمی آرڈیننس 2023 جاری کیے ہیں۔ اب یہ جناب جاری کیے ہیں، ان کو پڑھیں گے، ان کے اوپر بھی لوگ کریں گے کیا اتنی اشد ضرورت تھی کہ چاروں کے چاروں کو کرنا پڑا۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ ریاستی اداروں کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ معاہدے کے تحت آرڈیننس جاری کیے گئے ہیں۔ اب آپ کے اندر یہ بھی بڑا ایک جاننا ضروری ہے کہ یہاں پر پاکستانیوں کی اور شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے اتنے زیادہ آرڈیننس قانون سازی نہیں ہوتی، لیکن جب آپ نے قرضہ جات لینی ہے IMF کی منشا کے مطابق جو ہے یہ کارروائی ہو رہی ہے۔ یہ بڑی حیران کن بات ہے۔ ابھی پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں۔ اگلی جناب بیرسٹر گوہر علی پاکستان تحریک انصاف کے چیف الیکشن کمیشن کے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ ظاہر ہے اب یہ جو ہے وہ چیئرمین کا الیکشن لڑ رہے ہیں PTI کا، تو ان کو دستبردار ہونا تھا۔ ناظرین جی آج کی خبریں تھیں، امید ہے کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ساتھ جڑ جائیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، نئے بھی لوگ میں انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔